बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। अल्लाह तबारक व तआला ने औरतों को कौन कौन से 5 एजाज़ात व इनामात से नवाजा है और कौन से 5 मामलात हैं जिनमें औरतों को आसानियां दी गई हैं। इसके अलावा और भी मालूमात हासिल करने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, इस्लाम खुदा का इस जहां में आखिरी पैगाम है। ये दुनिया में कामयाबी व कामरानी की कुलीद और आखिरत में सुर्ख रोई का वाहिद जरिया है। इस्लाम दर हकीकत नाम है उन नजरियात व अहकामात के मजमुए का जिन्हें खालिक कायनात ने इंसानों की राहबरी के लिए अपनी जानिब से नाजिल फरमाया है। औरत इस कायनात की एक अजीम हस्ती है और क्योंकि ये भी बनी नूं इंसान में शामिल है, इसलिए वो भी मर्द की तरह इस्लाम को अपनाने, दिलो जान से उसे तस्लीम करने, उसके अकायद व नजरियात को मिनोअन कबूल करने और अहकाम व अवामिर को बजा लाने के पाबंद और मुकल्लिफ है। एक औरत अगर इस दुनिया में कामयाबी व कामरानी, इज्जत व आफियत, कल्बी व रूहानी सुकून की आरज़ूमंद है और वो मौत की सख्तियों, बरज़ख की हौलनाकियों, क़यामत की होशरुबा परेशानियों और जहन्नुम की तबाहकारियों से निजात के लिए संजीदा और फिक्रमंद है, तो उसे इस्लामी शरीयत की पासदारी बहरहाल करनी होगी और खुद को अहकाम इलाहिया का पाबंद बनाना होगा, ख्वाह वो ईमानियात व अकायद से ताल्लुक रखते हों या इबादत व मुआशरत से, और ख्वाह वो उसके मिजाज व रिवाज के मुआफिक हों या मुखालिफ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये प्यारा दीन, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फिर औरतों की कल्बी नज़ाकतों का भी ख्याल किया है। सहाबिया खौला बिनते हकीम रजी अल्लाह तआला अन्हा तशरीफ लाईं और आकर अपने खाविंद की शिकायत करती हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा माल भी ये खा गया है, उसने मेरी जवानी भी बुढ़ापे में बदल दी है, मेरी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने उसको औलाद भी अता फरमाई है। अब जब मेरा बच्चा भी मुझसे दूर हो गया और मैं भी बूढ़ी हो गई, तो अब उसने जिहार कर लिया, कहता है कि तुम मेरी माँ के जैसी हो। सैयदा आयशा तो सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा घर में मौजूद थी। सैयदा आयशा को ये आवाज नहीं आई, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी ये फरियाद सुन ली और फौरन कुरान में आयत नाजिल फरमा दी, बेशक अल्लाह ने इस औरत की बात सुन ली जो अपने शौहर के मामले में आपसे बहस कर रही है और अल्लाह की बारगाह में शिकायत करती है, और अल्लाह तुम दोनों की गुफ्तगू सुन रहा है। बेशक अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब देखने वाला है। सूरह अल मुजादिला आयत नंबर 1। मोहतरम नाज़रीन, जिहार कहते हैं जो कदीम जमाने में बीवी से इलहदगी के लिए लफ्ज इस्तेमाल किया जाता था, क्योंकि हजरत औस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी ज़ौजा से ये अल्फाज कह दिए थे कि तुम तो मेरी माँ जैसी लगती हो, यानी इस कदर बूढ़ी हो चुकी हो कि मेरी माँ की उम्र की लगती हो। तो इस पर उन्होंने अपनी ज़ौजा से कहा कि लगता है कि अब हमारी अलहदगी हो गई है और हम इकट्ठे नहीं रह सकते। चुनांचे जब हजरत खौला रजी अल्लाह तआला अन्हा ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़े माजरा पेश किया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी अर्ज को ना सिर्फ सुन लिया बल्कि मंजूर भी कर लिया, और यूं आयत के नाजिल होने पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके खाविंद हजरत औस रजी अल्लाह तआला अन्हु को तलब फरमा लिया और अल्लाह तबारक व तआला की ये आयत पढ़ कर सुनाई। मोहतरम नाजरीन, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन पेश किया, इस दीन में औरत की तख्लीकी नज़ाकतों का भी ख्याल रखा गया है। दीन इस्लाम में औरत को 5 मामलात में आसानियां दी गई हैं। नंबर 1, मर्द पे जुमा बाजमात फर्ज है लेकिन औरत पे जुमा फर्ज नहीं। नंबर 2, मर्द पे बाजमात नमाज पढ़ना फर्ज है, औरत पर फर्ज नहीं। नंबर 3, मर्द पे जिहाद फर्ज है जब जिहाद का वक़्त आ जाए, औरत पे फर्ज नहीं। नंबर 4, मर्द पे एहराम की पाबंदियां हैं, औरत पे एहराम की कोई पाबंदियां नहीं। ये इस्लाम की अजमत है कि औरत को इन तमाम अमाल में आसानी दी गई है और उसके लिए आसानी का पहलू दिया गया है और उसकी तख्लीकी नज़ाकतों का ख्याल रखा गया है। नंबर 5, इस्लाम ने 5वां पहलू ये पेश किया कि जिस तरह मर्द चाहता है कि उसका तशख्खुस हो, इज्जत हो, मुकाम हो, मर्तबा हो, अल्लाह तबारक व तआला ने औरत के भी मर्तबे को उतार दिया। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है कि जो किसी पाक दामन औरत पर तोहमत लगाएगा तो उसके लिए हुक्म यह है कि ये फासिक है, उसकी तौबा को कबूल न किया जाए। अगर उसने 4 गवाह पेश ना किए तो 3 नतीजे आएंगे, उसको 80 कोड़े लगाए जाएं, उसकी तौबा कबूल नहीं, उसकी गवाही कबूल नहीं, ये फासिक इंसान है। हाँ, अगर तौबा कर ले तो फिर उसकी गवाही कबूल होगी।
لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کے تشخص کو بھی باقی رکھا ہے، بلکہ یہ حکم صادر فرمایا کہ جو کسی پاک دامن عورت پہ تہمت لگائے گا اس پہ دنیا میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت برسے گی اور آخرت میں بھی ملعون ہی ہوگا۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں خواتین اسلام کو 5 معاملات میں آسانیاں دی ہیں، وہیں یہ 5 قسم کے اعزازات بھی دیے ہیں جو کسی مرد کے حصے میں نہیں آئے بلکہ خواتین اسلام کے حصے میں آئے، اور رہتی دنیا تک یہ خواتین کے لیے اعزاز و اکرام کی بات ہے۔ جبکہ اس سے پہلے 5 قسم کے برابریاں اتار کر معاشرے میں عورت کا کردار بلند کیا، اللہ مالک الملک نے 5 ایسے انعامات دیے کہ جس کے نتیجے میں آج کسی عورت کے لائق نہیں کہ وہ شکوہ و شکایت میں زبان کھولے، اور کسی مرد کے لائق نہیں کہ وہ اس کے بارے میں 2 رائے پیش کرے۔ آئیے خواتین کے 5 اعزاز و انعامات کی بات کرتے ہیں۔ نمبر 1، محترم ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلے مسلمان کون ہوا؟ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ یہ انعام خواتین کے حصے میں آیا کہ کوئی سب سے پہلے مسلمان ہوا تو وہ ایک خاتون تھیں۔ نمبر 2، سب سے پہلے اسلام کی عظمت کے لیے مال خرچ ہوا تو وہ کس کا تھا؟ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا، اور یوں یہ اعزاز و انعام بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کو دیا۔ نمبر 3، سب سے پہلے جو اسلام کے لیے شہید ہوا تو وہ کون تھا؟ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی ایک خاتون تھیں، اور یوں یہ اعزاز و انعام بھی ملا تو ایک خاتون کو ملا۔ جان لیجئے کہ جن ممبروں پر آج اسلام کے حقیقی وارثین یعنی علماء کرام بیٹھتے ہیں اور واعظ و نصیحت کرتے ہیں، تو سب سے پہلے جو ممبر بنا وہ فقیہہ انصاریہ صحابیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بنوایا۔ انہوں نے اپنے غلام کو بلوایا، اس کا نام میمون تھا، اور اس سے لکڑی منگوائی، اور یوں ایک خاتون صحابیہ نے ممبر بنوا کر پیش کیا، اور یوں یہ اعزاز بھی ایک خاتون کو ہی ملا کہ سب سے پہلے اسلام کی دعوت و تبلیغ کے لیے لکڑی کا ممبر بنوا کر دیا۔ نمبر 5، سب سے پہلی اذان جو اسلام کے اندر ہوئی تو وہ کہاں ہوئی؟ انصاریہ صحابیہ کا گھر سب سے بلند تھا، جس کی چھت پر چڑھ کر سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام کی سب سے پہلی اذان دی۔ یوں یہ اعزاز و انعام بھی خاتون کے حصے میں آیا۔ یہ تمام اعزازات خواتین اسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جتنے بھی عظمت کے کام تھے وہ خواتین کے ذریعے کروائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں دین اسلام کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ گزارش ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی سا بھی ایک نام نیچے کمنٹ باکس میں تحریر فرما دیجئے۔ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔